अस्सलाम वालेकुम। सानिया पिंस पर मुस्तफ़ा कमाल ने माफी मांग ली और ऐवान में ऐसा वाकया पेश आया जो आप भी देखकर दंग रह जाएंगे। और चोर के नारे, पीटीआई का सख्त रद्दे अमल सामने आ गया। पिंस में बच्चों की जानें महफूज नहीं है, 25 करोड़ आवाम के नुमाइंदे को उधर कैसे लेके जा सकते हो, जवाब देना होगा। नाजरीन, पहले ये जबरदस्त और सनसनीखेज वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह मजीद वीडियो आप तक बासानी पहुंच सके। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार हूं। चलें वीडियो शुरू करते हैं। हॉस्पिटल की और इसकी जो है वो मैं भी सुन भी रहा हूँ सोशल मीडिया वगैरह पे। मैं राम साहब अगर सुन लें मेरी बात करेंगे। सब आपने पेम्स का जिक्र किया और सिटी स्कैन का जिक्र किया। सर मैं रिकॉर्ड पे कहना चाहता हूँ, ये बात एविडेंस के साथ दिखाना चाहता हूँ कि मैं नहीं कहता कि हमारे सरकारी हॉस्पिटल्स की जो है वो कंडीशन बड़ी आइडियल होगी। 1985 में पिम्स हॉस्पिटल बना 4 लाख की आबादी के लिए, आज 50 लाख इस्लामाबाद है, पूरा खैबर पख्तूनख्वा आता है, आज़ाद जम्मू कश्मीर आता है, गिलगित बल्तिस्तान आता है, पिंडी से भी लोग आते हैं, वही पिम्स हॉस्पिटल है। तो यकीनन आपको देर होती है, लेकिन पर्टिकुलर ये सिटी स्कैन एक नहीं 2 ऑपरेशनल हैं, रोज़ाना उसके ऊपर सिटी स्कैन हो रहा है। सिटी एनजीओ की बात हो रही है, रोज़ाना सिटी एन हो रहा है इसके ऊपर, रोज़ाना उसके पर आपको मैं डेट के साथ, टाइम के साथ, आईडी कार्ड के साथ, नंबरों के साथ दे सकता। जो लामा साहब फरमा रहे हैं, अगर जो वाइटल्स बताए जा रहे हैं, सर किसी को ज़बरदस्ती सिटी स्कैन में थोड़ी डाल देंगे, वो उससे भी बड़ी प्रॉब्लम होती है। एक वाइटल्स अगर ठीक है, अगर वाइटल्स ठीक है तो आप जो है वो सिटी स्कैन नहीं करते। सिटी ठीक हो जो है वो मेरी अजीब ही बात है। आप लोग फिर जो है वो खुदा न खास्ता इमरान खान साहब को, अब मेरी नहीं, गलत बात है। मैं ये वाली गुफ्तगू करता नहीं हूँ लामा साहब, ये गलत बात है, ये बिल्कुल गलत। मैं फिर अगर मैं रिकॉर्ड पे आना चाहूँगा बुरी बात। मैं तो बड़े आराम से आपको सिर्फ फैक्ट्स बता रहा हूँ। डॉक्टर साहब बोलें। मैं बड़े आराम से आपको फैक्ट्स बता रहा हूँ कि आप अभी भी किसी को सिटी एनजीओ चलाना है, जाके कराना है, वो अभी ले चलते हैं उसको। लेकिन अगर डॉक्टर बताएगा ना, पैनल बैठा हुआ है वहाँ पे, उनकी हमशीरा ने खुद कहा कि 120 और 80 जो है वो उनका ब्लड प्रेशर है। उस आइडियल आदमी को आप सिटी स्कैन में क्यों डालेंगे? डॉक्टर कहेगा तो डालेगा ना सर। आज अगर डॉक्टर कहेगा सिटी स्कैन कराना है, आप मुझे बताएं कितने सिटी स्कैन कराने हैं वहाँ पे। मेरा सिर्फ ये पॉइंट है। क्या फ़ायदा हुआ लोगों को? क्या फ़ायदा होगा सर? लोगों को ये फ़ायदा होगा कि उसमें से 70% वो दवाएं हैं जिसके कॉम्पिटिटर्स की दवाएं ऑलरेडी मार्केट में बिक रही। एक बीमारी की अगर कोई दवा है एक, तो उसकी दूसरी दवा भी जो है वो आ रही है मार्केट में। अगर ये दवा 100 रुपए की है तो दूसरी दवा 50 रुपए में आ रही है। तो अगर आप नए मॉलिक्यूल्स को शामिल करेंगे तो लोगों को फायदा होगा, लोगों को उसी बीमारी की दवा सस्ते कीमतों में आ जाएगी। तो हमने 35 केसेस सर लास्ट मंथ किए हैं, 52 केसेस हमारी कमेटी ने फाइनल करके और कैबिनेट में पहुंचा दिए। मैं बहुत एहतराम के साथ ऑनरेबल सेनेटर साहब को कहना चाहता हूं, दवाओं की कीमतों का मसला पाकिस्तान में बहुत सेंसिटिव है। आप खुद गवाह हैं, आपके अपने वफाकी वजीर जो है वो कियानी साहब इसी दवाओं, वो हेल्थ मिनिस्टर थे, वो इसी दवाओं की प्राइस के चक्कर में वो टर्मिनेट हो गए, सैक होना पड़ा उनको। ये रिकॉर्ड का हिस्सा है सर, क्योंकि जो है वो एक दिन में दवाओं की कीमतें, मैं ये कोई पॉइंट स्कोरिंग नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ऑनरेबल सेनेटर साहिबान उस तरफ के जो हैं, मैं सब देखिए, मैं बहुत कोशिश करूँ मैं इसको वेल वर्डेड करके कि जो इस आपकी वजह से जो है वो या अखबारों की हेडलाइंस की वजह से हर हुकूमत जो है वो दवाओं की कीमतों की वजह के ऊपर फैसला करने से, मैं बता रहा हूँ आपको, जो है वो हेजिटेट करती है कि अगले दिन अखबार में हेडिंग लगेगी कि जी जान बचाने की दवाओं की कीमतों में 150 गुना इजाफा कर दिया गया। लो भाई, हो गया काम। अब उसका इस चीज की वजह से इतने चेक लगा दिए गए इसके ऊपर, जिस चेक की वजह से आई एम टोटली एग्री विथ यू कि इस चेक की वजह से डिसीजन मेकिंग में थोड़ी सी डिले हो रहा है थोड़ा। लेकिन क्या करें उस वाली बात का कि आप कोई सही फैसला करें और कल को उसकी जो है वो बैकलैश आ जाए तो वो एक और, मैं आपको बता चुका हूं कि आपके अपने वजीर जो इसके ऊपर सैक हो चुके हैं। तो सर अब इसका एक नुकसान हो रहा है प्रोसेस का, वो ये हो रहा है कि जो सर आप पेट्रोल की, अब मैं ये बात बड़े धड़ल्ले से कर सकता हूं कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो जो देखें, ये दवाओं की कंपनी वाले भी पाकिस्तानी हैं
اور جو دوائیں جن کو بیچ رہے ہیں عوام وہ بھی پاکستانی ہیں. ہم نے یہ نہیں, ہم جب بھی ہم یہ غلطی کرتے ہیں, میں اکثر سنتا ہوں, جب ہم کسی کی سائیڈ لینے جاتے ہیں تو ہم عوام کی اتنی زیادہ ہم جو ہے وہ اتنی زیادہ بات کرنے لگتے ہیں کہ ہم یہ بھول جاتے ہیں, ایسا لگتا ہے کہ کوئی اسرائیل کی یا انڈین کمپنیز ہمارے پاس آ کر کاروبار کر رہی ہیں. بھائی کوئی بھی کاروبار نقصان میں تو نہیں کرے گا. آپ تیل کی قیمت بڑھ رہی ہے, ڈیزل کی قیمت بڑھ رہی ہے, بجلی کی قیمت بڑھ رہی ہے, گیس کی قیمت بڑھ رہی ہے, سبزی, آٹا, دال, چاول سب کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں. آپ دوا کی قیمت نہیں بڑھائیں گے, آپ کہیں گے نہیں یہ جو بڑا مسئلہ ہو گیا ہے اس کے اندر. بھئی جو مارکیٹ میں انفلیشن آ رہی ہے اس حساب سے تو قیمتیں بڑھیں گی. اب اس میں جب یہ والے سارے چیکس آتے ہیں تو اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے سر کہ جو کمپنیز اپنی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس نہیں کر پا رہی تھی وہ اس کمپنیز کی کچھ دوائیں شیلف سے آف ہو گئی ہیں, اور اس آف ہونے کی وجہ سے کچھ دوائیں جو ہے وہ مارکیٹ میں ان ریگولیٹڈ, کچھ دوائیں جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی کوئی بیگ میں رکھ کے لا رہا ہے, کوئی بہت کم پرسنٹیج میں, کوئی جو ہے وہ ایجنٹ منگا کر لا رہا ہے. اگر کسی کو خدا نہ خواستہ کسی کے مریض کو کینسر ہو گیا اور ڈاکٹر کہتا ہے کہ بھئی فلاں دوا ہے اس کو لو, اور لیکن یہ شیلف پہ موجود نہیں ہے, فلاں ایجنٹ کو بات کرو اور وہاں سے دوا مل جائے گی, تو وہ اس ایجنٹ سے بات کر کے وہ دوا لے لیتا ہے. لیکن وی آر ان دا پروسیس رائٹ ناؤ کہ ہمارے پاس پوری فکس. سر میں بس ختم کر رہا ہوں اپنی بات, میں اپنی بات ختم کر چکے, بڑی لمبی بات ہو گئی نا, تو اس لیے میں اپنی بات ختم کروں. ایک سیکنڈ بس. تو یہ چونکہ سر بہت امپورٹنٹ, تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے اپوزیشن کے ساتھی بھی ہمارے ساتھ جو اس معاملے میں پبلک ایشو پہ ہمارے ساتھ بیٹھ کر اس کے اوپر کلیکٹیو اونرشپ لیں. جملہ بس میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان کی بات ساری جو ہو گئی, میں نے اپنی بات بتا دی. میں صرف ریکارڈ پہ کہنا چاہتا ہوں سر آپ کے ذریعے تمام ہاؤس کو کہ کل کو جب جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ ان ہارڈ شپ کیسز کو کر لے اور دواؤں کی قیمت بڑھے تو اس طرف سے کوئی کھڑے ہو کر پھر ہم پر یہ الزام نہ لگائے کہ آپ نے جو ہے وہ انسانوں کی زندگی جو ہے وہ خراب کر دی ہے, اب جو ہے وہ آپ دواؤں کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں. ہمیں ریزنیبل ان کچھ معاملات میں سیاست نہیں کرنی چاہیے. تھینک یو. علامہ صاحب نے ایک ذکر کیا پیمز ہاسپٹل کی, اور اس کی جو ہے وہ میں بھی سن بھی رہا ہوں سوشل میڈیا وغیرہ پہ. میں علامہ صاحب اگر سن لیں میری بات. سب آپ نے پیمز کا ذکر کیا اور سٹی اسکین کا ذکر کیا. سر میں ریکارڈ پہ کہنا چاہتا ہوں, یہ بات ایویڈنس کے ساتھ دکھانا چاہتا ہوں کہ میں نہیں کہتا کہ ہمارے سرکاری ہاسپٹلس کی جو ہے وہ کنڈیشن بڑی آئیڈیل ہوگی. 1985 میں پیمز ہاسپٹل بنا 4 لاکھ کی آبادی کے لیے, آج 50 لاکھ اسلام آباد ہے, پورا خیبر پختونخوا آتا ہے, آزاد جموں کشمیر آتا ہے, گلگت بلتستان آتا ہے, پنڈی سے بھی لوگ آتے ہیں, وہی پیمز ہاسپٹل ہے. تو یقیناً آپ کو دیر ہوتی ہے, لیکن پرٹیکولر یہ سٹی اسکین ایک نہیں 2 آپریشنل ہیں, روزانہ اس کے اوپر سٹی اسکین ہو رہا ہے. سٹی این جی او کی بات ہو رہی ہے, روزانہ سٹی این ہو رہا ہے اس کے اوپر, روزانہ اس کے اوپر آپ کو میں ڈیٹ کے ساتھ, ٹائم کے ساتھ, آئی ڈی کارڈ کے ساتھ, نمبروں کے ساتھ دے سکتا. جو علامہ صاحب فرما رہے ہیں, اگر جو وائٹلز بتائے جا رہے ہیں سر, کسی کو زبردستی سٹی اسکین میں تھوڑی ڈال دیں گے, وہ اس سے بھی بڑی پرابلم ہوتی ہے. ایک وائٹلز اگر ٹھیک ہے, اگر وائٹلز ٹھیک ہے تو آپ جو ہے وہ سٹی اسکین نہیں کرتے. سٹی بھی بات ہے, آپ لوگ پھر جو ہے وہ مطلب آپ پھر جو ہے وہ خدا نہ خواستہ عمران خان صاحب کو, اب میری نہیں غلط بات ہے, میں یہ والی گفتگو کرتا نہیں ہوں علامہ صاحب, یہ غلط بات ہے, یہ بالکل غلط. میں پھر اگر میں ریکارڈ پہ آنے جاؤں بری بات, میں تو بڑے آرام سے آپ کو صرف فیکٹس بتا رہا ہوں, کہ آپ ابھی بھی کسی کو سٹی این جی او چلانا ہے, جا کے کرانا ہے, وہ ابھی لے چلتے ہیں اس کو. لیکن اگر ناظرین اکرام, آپ نے مصطفیٰ کمال کی گفتگو سنی, یہ بھی حقیقت ہے, واقعی بہت افسوسناک یہ سانحہ تھا پنز کا. بھی اس کے ذمہ دار ہیں, جس کی بھی غفلت ہے ان کو سزا ضرور ملنی چاہیے, چاہے جو بھی ہو. کیونکہ والدین کا کیا قصور تھا, ان کا قصور یہ تھا وہ پنز ہاسپٹل میں لے کے آئے تھے, ان بچوں نے ابھی تک اس دنیا میں آنکھ بھی نہیں کھولی تھی, ان کا کیا قصور تھا. ملک میں یہ بہت غلط چیز ہے, جب تک کوئی بڑا سانحہ نہ ہو یہ قوم سبق نہیں سیکھتی. یہ بھی حقیقت ہے, چاہے سرکاری ہاسپٹل ہو, سرکاری سکول ہو, ان میں اتنی کیئر نہیں کی جاتی, اتنی رسپانسبلٹی نہیں دکھائی جاتی جتنی کہ دکھانی چاہیے. میڈیا پہ کافی یہ بھی خبریں چل رہی تھی مصطفیٰ کمال کو گرفتار کر لیا گیا, حالانکہ اس میں کوئی بھی صداقت نہیں ہے, یہ ساری فیک
फेक खबरें हैं। हमारे यहाँ ये ओहदे बांटे जाते हैं। आपको पता मोहसिन नकवी को क्रिकेट के बारे में कुछ भी नहीं पता, वो क्रिकेट का चेयरमैन है। मुस्तफ़ा कमाल को देख ले, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो भी जिस चीज में एक्सपीरियंस रखता है उसको आगे लेके आना चाहिए। नाज़रीन, आप क्या समझते हैं, क्या वाकई ये निज़ाम बदलेगा या फिर ऐसा चलता रहेगा? किसी और सानिया का ये लोग इंतजार करेंगे? इस तरह नहीं होना चाहिए। अपनी राय का इजहार कमेंट सेशन में लाजमी किया करें। आपकी राय हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की मजीद वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार हूँ। मिलते एक नई वीडियो में, तब तक हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।